नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जुर्म और इंसाफ और मैं हूं आपकी मेजबान फरहाना खान। नाजरीन, मुल्तान के इलाके दुनियापुर के गांव चक नंबर 341 WB के रिहायशी जो कि ओवरसीज पाकिस्तानी भी हैं, जब वो बैरून मुल्क से वापस आते हैं अपने पाकिस्तान और अपने गांव में जब वो जाते हैं इंसाफ लेने के लिए, तो बजाय इसके कि उनको इंसाफ मुहैया किया जाए, जिस चीज की वो डिमांड कर रहे हैं उनको वो देने की बजाय उन पे मुसल्ला जत्थे के साथ एक गिरोह आता है और उन पे डंडे बरसा देता है। अब किस चीज के लिए वो इंसाफ लेने गए हुए थे और ये माजरा क्या है, हम उनसे जानते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हामिद रजा साहब। सर, ये क्या स्टोरी है और किस चीज के लिए आप इंसाफ लेने के लिए गए जिसके बदले उन्होंने आपको ज़दोकोब किया? मेरा कोई जाती मामला नहीं था, ये मेरे गांव के चंद मसाइल हैं जो आपके मैं गोशगवार करता हूँ। तो मैंने मुख्तलिफ इदारों को बताया है, यहाँ से मुझे कोई इंसाफ अभी तक नहीं मिला। ठीक है। तो 2 साल पहले मैं 13/9/2021 को मैंने कमिश्नर मुल्तान को एक एप्लीकेशन दी। ठीक है। तो मेरे गांव में ये मसाइल है कि गांव में मुख्तलिफ सरकारी यातायात होते हैं कि एक पटवार खाना होता है, एक लोहार का आता है, एक अदारा होता है, ये चौकीदार का आता है, ये फलां का आता है। ये कमियों के आते होते हैं कि एक कमी रह रहा है आपके पास को साल 2 साल बाद वो नहीं रहता, तो वो चला जाता है कि नया कमी जब लाएंगे तो उन्हीं हाथों में वो बिठाया जाएगा। ठीक है। तो उन हाथों की ऐसी संजीदगी है, तगड़े लोगों ने लोगों को निकाल कर तो अपने नाम एक अपने आप को मस्कीन गरीब शो करके 9 मरला स्कीम के तहत वक्त के पटवारी से मिलकर वक्त के असिस्टेंट कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर को मन की चीटिंग करके कानून के साथ कि हम गरीब आदमी हैं, हमें 9 मरले स्कीम के तहत ये खाली जगह सरकारी पड़ी है, ये हमें अलॉट कर दी जाए। ठीक है। जबकि वो करोड़पति लोग हैं सारे। अच्छा। इन चंद लोगों ने एक पटवार खाना, 3 ब्रदर राशिद बशीर, अंसर बशीर, अमजद बशीर, इन्होंने 10 मरला स्कीम के तहत अपने नाम अलॉट करा लिया जो कि पटवार खाना था रजिस्टर्ड। दूसरा आता लोहार का। लोहार का आता जो है मलिक यासीन ने अब 10 मरले अपने नाम, 10 मरले अपने कजन रिफत महमूद के नाम कराकर उसने गवर्नमेंट से चीटिंग की, जबकि उसके पास जाती अपनी सारे सबके पास करोड़ों की जायदाद है, हाथे, कोठियां, एग्रीकल्चर, जानवर वगैरह वगैरह। तीसरा आता हमारा है चौकीदार का। सही। उस आते को के नाम है उसका नासिर एंड ब्रदर, रियासत एंड ब्रदर, उन दोनों भाइयों ने 10-10 मरल का स्कीम के तहत अपने नाम करा लिया कि सिस्टम में कानून को चीटिंग किया कि हम गरीब आदमी हैं, हमें ये अलाट किया जाए, जबकि इनके पास हाथे हैं, कोठियां हैं, घर, जानवर, फैक्ट्रीज वगैरह वगैरह। ये अरबपति लोग हैं, 2-3 घर तो अरबपति लोग हैं। उसके बाद ये एक वाक़ा हुआ कि अजमत बशीर एंड ब्रदर्स ने कुछ सरकारी रकबा होता है जो 1933 में हमारा गांव जो बना, जो अलाटमेंट हुई अंग्रेजों दौर के दरमियान। तो वो एक रास्ता था गांव का जो बाहर पक्की सड़क पर जाता था कि गांव के चारों तरफ ना 1 एकड़ एक लाइन है जो कि गल्ला स्कीम की लाइन थी, 1 एकड़। उसमें से एक रास्ता गुजरकर पक्की सड़क तक जाता था, गांव के लोग उससे मुस्तफीद होते थे। उन्होंने वो जब वो लाट उन्होंने किसी से ली तो लेकर उन्होंने से कुछ अर्सा पहले उस सड़क को काट कर वहां से बंद करके वहां दीवार बना दी और 1 एकड़ उस सड़क से डिस्टेंट करके उस डिस्टेंस से उन्होंने बंद कर दिया, वहां रास्ता बंद कर दिया पूरे आधे गांव का। वो सारे लोग दूसरी तरफ से जाते हैं, बहुत बड़ी तकलीफ उस रास्ते की। और हमारा लोहार है, इकराम लोहार है हमारा, वो 45 साल से हमारे गांव की खिदमत कर रहे हैं। हमारी कब्रें, गांव का एक कल्चर है कि कब्रें में वो कमी वगैरह निकालते हैं, सारे काम वो करते हैं। उसका बाप हमारी 10-15 साल खिदमत कर रहा है, उसके भाई ने 10 साल की, बाप उसका फौत हो गया, भाई उसका फौत हो गया। अब ये इकराम लोहार है 17-18 साल से। तो जिस वक्त इसने इकराम लोहार को 17 साल से 1 एकड़ पर अजमत बशीर ने, दूसरे एकड़ पर मोहम्मद अशरफ ने कब्जा कर रखा। गांव के हर बुजुर्ग, मैं एक बात बोल गया कि जब ये इन्होंने आते इंतकाल कराया तो लोग को पता लगा हमारे नंबरदार राजा मोहम्मद नवाज साहब और बुजुर्ग है जिन्हें सब इनके पास गए कि ऐसा काम ना करे, ये आने वाली नस्लों के लिए हमारे आते हैं या कोई भी मुश्तरका गांव की जरूरत हो तो इन्हें इस्तेमाल किया जा सकता है, आप ज्यादती कर रहे हैं। इन लोगों ने उस बुजुर्ग की या जिन ने कहा उनकी इंसल्ट की, तो इनकी ये बात ना माने लोग, फिर अपनी बेइज्जती समझते थे, दरखास्तें देना तो वगैरह वगैरह। मैं आगे बताता हूँ कि मेरे साथ क्या हुआ है। तो उस कमी के एकड़ के लिए भी ये सारे को 10 लोग ऐसे बुजुर्ग हैं जो इनके दोनों के पास गए, अजमत बशीर के और मोहम्मद अशरफ के, कि आप ये एकड़ छोड़ दें, ये कमी आदमी है, हमारी मिन्नतें करता है। हर साल जब मैं भी छुट्टी है तो मुझे भी ऐसे ही कहता था, यार मेरे एकड़ के लिए मुझे रकबा ले दे, रकबा ले दे। तुम्हारा ना एक इलेक्शन आ जाता है जिसमें जवार सैन हमारे MP है जो अजमत के कजन है, वो इलेक्शन के लिए हमारे घर वोट लेने के लिए आते हैं। हम उनके आगे ना डिमांड रखते हैं कि अगर ये 1 एकड़ आप एकड़ कमी लोहार वाले वापस करा दे तो हम आपको वोट में सपोर्ट करते हैं इलेक्शन में। उन्होंने 2-4 बंदे थे, उन्होंने हमारे साथ एग्रीमेंट किया कि हम इलेक्शन के बाद फौरन छोड़ देगा ये, छोड़ दे। इलेक्शन के बाद जब इलेक्शन गुजर गया, इलेक्शन खत्म हो गया, उसके बाद लोगों ने फिर दोबारा कहा, बार बार कहा, उन्होंने कोई बात कान पे ना रखी। उन्होंने कहा नहीं ये मानता, ये अजमत छोड़ता नहीं है,
ہم کیا کریں وغیرہ وغیرہ بہانے وہ تھے. اس کے بعد میں 13/9/2021 کو کمشنر ملتان کو آتا ہوں تو میں درخواست ایک دیتا ہوں کہ میرے گاؤں کے یہ مسائل ہیں. اس درخواست پہ وہ مارک کرتے ہیں ڈی سی لودھرا کو. ڈی سی لودھرا مارک کرتا ہے اسسٹنٹ کمشنر لودھرا دنیا پور کو. اسسٹنٹ کمشنر دنیا پور اس وقت فیصلہ کرتے ہیں کہ میں فی الوقت کھاتے گرانے کے فیصلے کو مؤخر کرتا ہوں کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور سیکرٹری پنجاب نے رہائشی مکان گرانے سے منع کیا. جبکہ رہائشی مکان وہ جو فیصلہ تھا گورنمنٹ کا پنجاب کا وہ تھا غریب لوگ جہاں سرکاری جگہ پر سر چھپا کر بیٹھے ہیں. یہ غریب لوگ نہیں ہے, یہ کروڑپتی لوگ ہیں, سینہ زور لوگ ہیں جنہوں نے پورے گاؤں کی تذلیل کی ہے. اس کے بعد اس نے فیصلہ کیا کہ جو نجائز جگہ پہ قابض آئی اور راستوں کی بندش ہے اس میں دفعہ 32-34 کے تحت کارروائی کا حکم دیتا ہوں. یہ فیصلہ میرے پاس ہے, ابھی بھی موجود ہے. وہ فیصلہ ہونے کے بعد اس وقت کے جو سیاستدان تھے ان کے کزن تھے, سیاسی اشیروا پر وہ فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے دیا. میں اب جب چھٹی آیا ہوں تو میں 7/3/2023 کو میں نے پھر دوبارہ اسسٹنٹ کمشنر کو اپلیکیشن دیتا ہوں کہ سر وہ فیصلے پر عمل درآمد کرایا جائے, وہ رستہ اور اکرام لوہار کے ایکڑ اسے واپس کرایا جائے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ درخواست میں نے اور بھی جو مسائل تھے گاؤں کے میں نے ان میں نوٹس کیا کہ میں نے کہا سر یہ سرکاری چیزوں کو فلاں نے نقصان پہنچایا, فلاں نے یہ کیا, فلاں نے یہ کیا. ساری تفصیل ہے اس درخواست میں, وہ میرے پاس ہے, میں آپ کو دیتا ہوں. صحیح. انہوں نے مجھے درخواست میں دیکھا نا تھوڑے غصے کا اظہار بھی کیا, حیرانگی کا کہ ایسے ایسے کام ہوتے ہیں. اسسٹنٹ کمشنر صاحب نے بڑے حیرانگی سے اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ینگ سے وہ اسسٹنٹ کمشنر صاحب ہے. میں نے کہا اب اس درخواست میں فیصلہ ہوگا. میں نے پوری اپنی ریکویسٹ سنائی, فلاں نے یہ کیا, فلاں نے یہ کیا. انہوں نے اپنے ریڈر کو بلا کر کہا کہ یہ اس مارک کی اور کہا کہ اس درخواست کی مجھے انکوائری کر کے دے اس گاؤں سے, بھائی چوک کس نے قبضے کیا ہوا, یہ ایکڑ کس کے پاس ہے, یہ آتے کس کے پاس ہے, فلاں فلاں فلاں. وہ ساری انکوائری ہونے کے بعد مجھے اسسٹنٹ کمشنر صاحب 27/4/2023 کو دوبارہ پھر بلاتے ہیں. بلا کر اتنی دیر پہ یہ درخواست کی مشہوری ہو جاتی ہے گاؤں میں, جب وہ انکوائری کرنے آتے ہیں پٹواری وغیرہ تو گاؤں میں مشہوری ہو جاتی ہے یہ درخواست ہو گئی ہے فلاں فلاں کے خلاف, فلاں فلاں فلاں. سیاسی سسٹم جو ہے اس میں انوالو ہو جاتا ہے. جب مجھے اس تاریخ کو 27/4/2023 کو بلاتے ہیں اسسٹنٹ کمشنر صاحب, میں جا کے ان کے پیش ہوتا ہوں تو مجھے 13/4/2023 کو بلاتے ہیں. 13/4/2023 کو بلاتے ہیں. جب بلاتے ہیں میں جاتا ہوں تو وہاں سابقہ ایم پی ہمارے وہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے ان کے ساتھ. ان کے سامنے وہ اسسٹنٹ کمشنر صاحب کہتے ہیں کہ یہ آپ کی درخواست غلط ہے, یہ صحیح نہیں ہے, اسے ایسے کریں, اس فیصلے کی درخواست علیحدہ کریں, آپ نے فیصلے پہ عمل درآمد پہلے کیوں نہیں کرو. میں نے کہا سر میں نے کروانا تھا, سر اسسٹنٹ کمشنر صاحب کا فیصلہ ہے راستہ کھلوانا اور لوہار کو ایک لے کر دینا, مگر انہوں نے نہیں لے کے دیے. ہم کون ہوتے ہیں یہ فیصلے پر عمل درآمد کرنے یا کروانے والے؟ یہ تو آپ نے کروانا تھا, قانون کا کام ہے, ہمارا کام تو نہیں ہے. ہم مری بن کر تو جھگڑا بن جائے گا. چلو جی, وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ درخواست دوبارہ ایسے ایسے کر. آگے کیا ہوگا وہ پھر؟ آگے انہوں نے ایسے کیا کہ اسسٹنٹ کمشنر صاحب نے مجھے پھر 27/4 کو بلایا, نوٹس آ گیا صبح کہ آپ پیش ہو. ٹھیک ہے. میں جب پیش ہوا ہوں تو میں 10 بجے گیا ہوں تو 3 بجے تک کسی نے مجھے نہیں پوچھا. اسسٹنٹ کمشنر تھے ہی نہیں اس دن, کسی چھٹی پہ تھے, کس وجہ سے نہیں آئے. مجھے ان کے ریڈر وغیرہ کہتے ہیں کہ آج نہیں آنے, نیکسٹ آپ کو پیشی دیں گے. نیکسٹ آپ مجھے 11 تاریخ کی پیشی دی ہے. اسی طرح میں جب 27 تاریخ کو میں واپس آتا ہوں تو صبح 28 تاریخ جمعہ تھا. جمعے کے دن میں جمعہ نماز پڑھ کر نکلا ہوں. جس وقت میں نکلا ہوں جمعہ نماز پڑھ کر تقریباً 2:30 بجے, تو وہ 2-3 گار لوگ انہوں نے منگار اکٹھی کر کے دوسرے باہر سے بندے منگوا کر 20 آدمی تھے تقریباً, 20 سے 22, 21, 19 ایسے بندے تھے, 20 سے پلس تھے. ان لوگوں کے ہاتھ میں ڈنڈے تھے, اسلحہ تھا. انہوں نے لوگوں کو پہلے ہراساں کیا, کوئی آدمی نزدیک نہ آئے, دیکھنا جو کوئی نزدیک آئے گاؤں کے لوگوں کو ہراساں کیا. گاؤں کے لوگ سب جمعہ پڑھ کر ہم نکلے, کافی لوگ تھے. وہ لوگ گاؤں کے نہیں تھے, وہ لوگ گاؤں کے ہیں, کچھ 5-6 لوگ گاؤں کے تھے, 7 لوگ, باقی لوگ گاؤں کے نہیں تھے جو باہر سے وہ لے کر آئے. جب وہ انہوں نے مجھے پیٹنا شروع کر دیا, مجھے مار مار کر انہوں نے کم از کم سینکڑوں کے حساب سے لاٹیاں میرے جسم پہ ماری ہیں, جو ابھی میرے نشان ہے میرے جسم پر, میں آپ کو فوٹو ہی دیتا ہوں. تو جس وقت میرا سر پھٹ گیا نا, میں گرا ہوں, تو مجھے چھوڑ کر وہ چلے گئے. پھر وہ وائی فائرنگ کرتے کرتے وہ وہاں سے چوک سے نکل گئے, کچھ اپنے گھروں میں, کچھ دوسرے گاؤں میں واپس چلے گئے, گاؤں میں بھی نہیں رہے. اب میں نے 15 پہ کال کی, 15 والے. ناظرین, جو انہوں نے مارا ہے حامد رضا صاحب کو, جن 62 لوگوں نے مل کے مارا ہے, وہ جو فوٹیج ہے وہ آپ اس وقت اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں, جس طرح سے حامد رضا صاحب فرما رہے ہیں. اچھا حامد صاحب, اس کے بعد دوبارہ پھر کیا ہوا؟ دوبارہ سے میں نے 15 پہ کال کی. وہ 1 گھنٹے تک مجھے 15 والے بار بار مجھے کہتا رہے ایسے ہی اپنے پرسنل نمبر سے فون کر کے کہ آپ اسپتال آ جائیں, ہم آپ کو وہاں ڈیل کرتے ہیں. میں اسے بار بار اسٹارٹ کرتا کہ آپ موقع پر پہنچے, وقوع دیکھیں, اس کے بعد میں آؤں گا. 1122 والوں کو کال کی, وہ 15-20 منٹ
میں आ गए. इतना ही सफर है हमारा दुनियापुर से 341 तक 4-5 किलोमीटर सफर है, वो 15-20 मिनट में आ गए. मगर पुलिस वाले जो है तकरीबन 1 घंटे तक वो पहुंचे, मौके पे नहीं पहुंचे, 1 घंटे तक वो पहुंचे. ठीक है. उसके बाद मैं दुनियापुर अस्पताल गया हूँ. अस्पताल जाकर मैंने एंट्री कराई, अपने पुलिस का एक कैबिन होता है, उन्होंने मुझसे पूछा ये वो कैसे हुआ. फिर मैं डॉक्टर के पेश हुआ, डॉक्टर ने मेरा मेडिकल करना शुरू कर दिया. मेडिकल करते करते काफी रात हो गई, मेरा खून बहता रहा. फिर उन्होंने अपना जो भी मेडिकल साहब करना था डॉक्टर साहब ने कर मुझे पट्टी वगैरह लगवाई, टांके लगवाए, 6 से 7 मुझे टांके लगे हैं. टांके लेने के बाद मेरा दोबारा फिर उन्होंने मेरा मेडिकल चेक कर लिया, एक डॉक्टर और बुला लिया, मेरा मेडिकल लिखना शुरू कर दिया. कुछ सैकड़ों के हिसाब से चोटें थी. तो डॉक्टर मुझे कहते हैं कि इतनी जगह नहीं है जितनी तेरी चोटें हैं, तो बस ना कर दो. मैंने कहा जी बस कर दें, ठीक, जितनी आप लिखी जा सकती है यहाँ इतनी. ठीक हो गया. मुझे जुमे का वाकया है, जुमे से लेकर अभी तक मेरा मेडिकल मुकम्मल नहीं हुआ है कि सियासी इंटरफेयर्स इतनी की हो रही है, एमएस को इतना फोर्स किया जाए. कभी कोई नुक्स लगा देकर कहते हैं कि आप ये चीज DHU से करा के आए, लोधरा से करा के आए. हम जाते हैं, वो कहते हैं ये चीज आपकी ठीक नहीं है. वहां से हम फिर वापस आते हैं, दूसरे दिन आके जाना, दूसरे दिन हम जाते हैं, वो कहते हैं ये आपका नुक्स है. उनके 1 हफ्ता हो गया है, पिछले जुमे का वाकया, आज फिर जुमा है, तो मेरा अभी तक मेडिकल क्लियर नहीं हुआ. इसी दौरान हमारी इतवार 2 दिन बाद FIR कट रही है, वो भी बड़े सोर्स से, हम भी बहुत ज्यादा सोर्स लगा डालते हैं, हमारी FIR होती है. FIR होने के बाद आज तक हमारे गांव में पुलिस वाला दाखिल नहीं हुआ है. इतना जालमाना तशद्दुद होने के बावजूद आज तक मेरे गांव में पुलिस वाला कोई आदमी नहीं गया. तो इतनी बड़ी मेरी ज्यादती है. मेरी तो आला काम, खास करके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मेरी अपील है कि मेरी इस एप्लीकेशन, मेरी सिचुएशन देखकर इस पर नोटिस दिया जाए. तमाम जितने सियासी या जो भी अदारे जो बनते हैं इसमें कसूरवार, सबको चेक किया जाए, सही अच्छी इन्वेस्टिगेशन, एक टीम बनाई जाए जो इन्वेस्टिगेशन करे, मुझे भी, इन सिस्टम को भी, तो मुझे इंसाफ दिया जाए. कि मैं 18-20 साल से या 19 साल से बाहर रह रहा हूँ, तो मेरे दिमाग में ऐसा है कि इंसाफ मिल सकता है. तो मेरे दिमाग में मुझे लोगों ने, दोस्तों ने कहा कि यहाँ इंसाफ लेना बहुत मुश्किल है, ताकतवर आदमी नहीं ले सकता, आप एक आम आदमी है, ताकतवर लोग के खिलाफ आप इंसाफ नहीं ले सकते. मगर मेरे दिमाग में एक ऐसा था कि इंसाफ मिल जाता है, मैं ले सकता हूँ. तो मैं इस चक्कर में अपने जिस्म को तशद्दुद करा बैठा. मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं जो इंतहाई रासा है, तो इन्होंने जाते हुए फायरिंग की, जिससे मुझे बहुत ज्यादा तकलीफ है. तो इसलिए मेरी मदद की जाए. चले हमारे साथ मौजूद हैं हामिद रजा साहब स्टूडियो में. उन्होंने सुनाया ये जो उनके साथ वाकया हुआ है, जो ज़मीन पे कब्जा किया हुआ है और जिसके खिलाफ इन्होंने एप्लीकेशन की और जिसके बदले में इन पे तशद्दुद किया गया. नाज़रीन, यहाँ ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद होंगे हमारे सीनियर क्राइम रिपोर्टर शुएब इफ्तिखार. उनसे इस मामले पे मजीद फर्दर हम गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे कि पुलिस जो कानून है वो इस हवाले से क्या काम कर रहा है. वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं हमारे स्टूडियो में सीनियर क्राइम रिपोर्टर शुएब इफ्तिखार साहब. शुएब साहब, ये हमने पूरा वाकया सुना जो हामिद रजा साहब के साथ हुआ, जिस तरह से वो बैरून मुल्क से वापस आए, काफ़ी अरसे से ये जायदाद का कोई तनाज़ा चल रहा है. उन्होंने एप्लीकेशन दी बाकायदा डिप्टी कमिश्नर साहब को, काफ़ी अरसे से इस पे इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है और अब उन पर तशद्दुद भी होता है और पूरे 8 दिन गुजरने के बावजूद उनका मेडिकल मुकम्मल नहीं हो सका. तो आप इस मामले को देख रहे हैं, बाकायदा अपनी वो सहाफ़ती अंदाज से इन्वेस्टिगेशन भी कर रहे हैं, तो क्या कहना है आपका इस हवाले से? देखिए जी, ये हामिद रजा साहब जो है, ये नए पाकिस्तान को देखकर, उस चढ़ते हुए सूरज को देखकर ये पाकिस्तान आए और इन्होंने आवाज बुलंद की. इन्होंने सोचा कि जिस मुल्क में ये रहते हैं वहां पर कानून और इंसाफ का बोलबाला है, तो यहाँ भी होगा. और इन्होंने एक पूरे इलाके, पूरे वसेब और गांव का दर्द लेकर ये निकले उनकी हेल्प के लिए कि हो सकता है कि इस नए पाकिस्तान में इनके गांव वालों की भी जो है सुनवाई हो जाए, उनको इंसाफ मिल जाए, जो जेरे कब्जा जमीन है उन गरीब लोगों को मिल जाए. उसमें इनका क्या लालच है वो तो हमें नजर आ रहा है कि क्या लालच हो सकता है कि उनको जो है वो इंसाफ मिल जाए, उनको उनका रकबा मिल जाए. ये बड़े लोग हैं. तो इन्होंने बात की है कि MP हैं जवार हुसैन बड़ाइच, बड़ी फेमस शख्सियत है, साबिक वजीर भी रहे हैं, ये जेल खाना जात के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ये इलेक्ट होकर MP बने थे और बाद में फिर ये भी लोटे बने और इस वक्त PDM का हिस्सा है और बहुत सारी इनकी बड़ी सुनी जा रही है, सुनवाई है. जहांगीर तरीन ग्रुप से आएंगे, लोधरा में इनका खासा होल्ड है. सही. जिस तरह तशद्दुद किया गया है हामिद रजा के ऊपर, ये तो बड़े खुश नसीब हैं कि इन्होंने ये FIR दर्ज करवा ली. फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जिस तरह इन्होंने कराई होगी, जिस तरह इन्होंने सोर्स लगाए होंगे, उसको सोशल मीडिया पर चलाया, मैं काफी टाइम से इसको देख रहा हूँ, इनका मुकदमा दर्ज हो गया. इससे आगे जो प्रोसीजर, ये तो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है, मुकदमा दर्ज हो गया. जिस तरह वो बता रहे हैं मेडिकल नहीं है, मेडिकल नहीं होगा, पर्चा कमजोर हो जाएगा
اور میڈیکل زوار حسین بڑائچ جیسے بڑے یہ جو لوگ ہیں جاگیردار وڈیرے سیاسی، ان کے خلاف کون آواز اٹھاتا ہے اور کہاں پر انصاف ہونا ہے؟ بڑے بڑے لوگوں کو انصاف نہیں ملتا. حامد رضا پاکستان میں انصاف کے متلافی ہیں. یہ جو لگے ہوئے ہیں ڈی پی او لودھرا، حماد جو لگے ہوئے ہیں، حسام بن اقبال، اچھی ریپیوٹ ہے ان کی، لیکن جب اعلیٰ سیاسی لوگ ان معاملات میں ملوث ہوتے ہیں تو وہاں اچھے سے اچھے بڑے سے بڑا وہ کسی کو وہ پھر نہیں کر سکتے. اور ویسے بھی آج کل جو حالات جا رہے ہیں حکومت کے، ان کو یہ لوٹے بڑے اس وقت آج کل عزیز ہیں، تو ان کے خلاف کس نے کام کرنا ہے؟ حامد رضا کے اوپر بدترین ظلم کیا گیا ہے، اوورسیز پاکستانی ہے، اس پر بدترین تشدد کیا گیا ہے. ان کے ملزمان کو ضرور گرفتار کرنا چاہیے. حسام بن اقبال صاحب سے بھی ہم انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے، ان کا موقف بھی لیں گے. فردر کیا انویسٹیگیشن ہے؟ تاحال جس طرح وہ بتا رہے ہیں پولیس نے ایک ریڈ بھی نہیں کیا، ایک بندے کو بھی نہیں پکڑا. اور یقیناً انہوں نے جو ہے، کیونکہ جرائم پیشہ لوگ ہیں، تعلق والے ہیں، طاقتور لوگ ہیں، انہوں نے اپنی ضمانتیں کرا رکھی ہوں گی اس مقدمے میں، اور پیش نہیں ہو رہے ہوں گے، اس کو لمبا کریں گے معاملے کو، اور پھر ایک دن مجبور ہو کر حامد رضا جو ہے ان سے صلح کریں گے، پاکستان چھوڑ جائیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کو انصاف مل پائے گا؟ کیونکہ پاکستان میں کئی ایسے کیسز موجود ہیں جو زمینوں کے حوالے سے بعض لوگ ان پہ قابض ہیں، اور جو اپنا حق لینے کے لیے آتے ہیں تو ان کے ساتھ بھی وہی حال کیا جاتا ہے جیسا کہ آج کل حامد رضا صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کو انصاف مل پائے گا؟ دیکھیں، اگر ان کو انصاف ملتا ہے تو پھر تو یہ کوئی ڈرامائی کوئی سین ہوگا، کسی ڈرامے کی آپ پکچر آپ دیکھ رہے ہو اور ایک دم کوئی مووی دیکھ رہے ہو آپ، اور ایک دم کوئی انصاف کا بول بالا ہو جائے کہ نظام ہے، یہ کرپٹ نظام ہے. پاکستان میں انصاف نہیں ہے، قانون نہیں ہے. قانون اس کا ہے جس کا ڈنڈا ہے. ابھی حامد رضا کے پاس وہ ڈنڈا موجود نہیں ہے. جس دن حامد رضا کے پاس وہ ڈنڈا آ جائے گا، حامد رضا کو انصاف بھی مل جائے گا، حامد رضا کے گاؤں کے لوگوں کو وہ رقبہ بھی مل جائے گا، حامد رضا ہیرو بن جائے گا. لیکن ایسا فلموں میں تو ہو سکتا ہے. میرے 12-13 سالہ صحافتی کیریئر میں مجھے نہیں لگتا کہ حامد رضا جو ہے پاکستان کی حکومت سے، یہ وزیر اعلیٰ کی بات کر رہے تھے، محسن نقوی سے یا شہباز شریف سے، ان کو بھی انصاف مل جائے. چلیں، بہت شکریہ شعیب صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین، جیسا کہ آپ نے پورا معاملہ سنا، حامد رضا صاحب جو کہ آئے ہیں بیرون ملک سے، اوورسیز پاکستانی بھی ہیں، جن کے دل میں درد جاگا کہ وہ اپنے گاؤں کے جو لوگ ہیں ان کے مسائل حل کرا جائیں. لیکن یہاں پہ بھی وہ ایک سیاسی انفلیشن سامنے آ گیا، اور جتنے بھی کام ہیں بیوروکریسی کے ہمارے اس میں راستے میں سیاست جو ہے وہ آڑے آ گئی. تو جس طرح سے حامد رضا صاحب کے ساتھ سلوک کیا گیا یا ان کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے، تو اس کو اگر دیکھا جائے تو جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں، جو پاکستان سے باہر بستے ہیں، ان کے لیے کوئی اچھا پیغام نہیں جا رہا کہ ہاں ان کو بھی امید ہو کہ ہم بیرون ملک ہیں، یہاں پہ کام کر رہے ہیں، واپس جائیں گے اپنے ملک تو ہمیں انصاف ملے گا. تو جتنی بھی ان کے ساتھ واقعات ہوئے ابھی تک ان کی میڈیکل نہیں کی جا رہی، اور جو ان کو انصاف ہے وہ مہیا نہیں کیا جا رہا. تو ہماری بھی اعلیٰ حکام سے یہ اپیل ہے کہ حامد رضا صاحب کو اور ان کے گاؤں کو انصاف دیا جائے، اور جو پولیٹیکل ایک انفلیشن ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی میں، اس کو ختم کیا جائے، تاکہ عام آدمی کے دل میں یہ جو خوف ہے کہ بڑے لوگوں کے خلاف ہمیں انصاف مہیا نہیں ہوگا، یہ ختم ہو سکے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی نئی سٹوری کے ساتھ. اب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.